अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। जुडिशल कमीशन इजलास के मुतनाज़ा एलामिया की गुत्थी सुलझने की बजाय मज़ीद उलझती जा रही है। गुज़िश्ता रात हमने एक अहम वीडियो के अंदर आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखे थे, जिससे कम अज़ कम मैंने अपनी दानिश में ये साबित करने की कोशिश की थी कि उस जुडिशल कमीशन के इजलास में एक्चुअल में हुआ क्या था। कुछ हक़ाइक़ हमने आपके सामने रखे थे और अब मज़ीद उस आस्पेक्ट में मज़ीद डेवलपमेंट सामने आई है, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद के मुतालबे पर जुडिशल कमीशन का जो ऑडियो क्लिप है, जो कार्रवाई है 2 घंटे और 25 मिनट पर मुहित, उसकी रिकॉर्डिंग जारी कर दी थी। और उसके बाद एक नई बहस शुरू हो गई थी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस के मौक़िफ़ की हिमायत की है। उसके ऊपर हमने अपनी वीडियो में ये बताया था कि जो चीफ अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने जस्टिस सरदार तारिक मसूद के मौक़िफ़ की हिमायत की थी और साथ साथ उन्होंने रूल्स के हवाले से बात की थी, लेकिन उनकी इस बात को शायद गलत तरीके से इंटरप्रेट किया गया है उस एलामिये के अंदर। ताहम अब इंतज़ार किया जा रहा था कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान क्या मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे, क्योंकि बताया यह जाता है कि अटॉर्नी जनरल की ज़ाती दोस्ती है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, वो उनको भी नाराज़ तो नहीं कर सकते। दूसरी जानिब हुक्मरान जमात के भी वो काफ़ी करीबी हैं, उन्हीं के अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान भी हैं। और इस वक्त क्योंकि वो बैरून मुल्क अमेरिका में गालिबन इलाज के लिए मुकीम है और रात गए हमें ज़राए से उनका जो ख़त है वो मौसूल हुआ है, जिस ख़त में उन्होंने एड्रेस किया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो कि चेयरमैन है जुडिशल कमीशन के, और दीगर तमाम मेंबरान को। अब जस्टिस जो अटॉर्नी जनरल हैं अशतर औसाफ अली, उनका जो ख़त है उसके अंदर 2 टोक अंदाज में ये बात कही गई है और लिखा गया है कि कैटेगोरिकली के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं कि उन्होंने जस्टिस सरदार तारिक मसूद के मौक़िफ़ की हिमायत की थी 2 टोक अंदाज के अंदर। जुडिशल कमीशन इजलास में हमने आपको बताया था कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने सीनियरिटी के असूल को नज़रअंदाज करने पर अपने सवालात और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और जो 5 नाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने प्रपोज़ किए थे, जो सामने रखे गए थे, तजवीज़ किए गए थे, उन तमाम नामों को उन्होंने मुस्तरद किया था और जस्टिस अतर मिनल्ला के ऊपर भी उन्होंने कहा था कि उनको आना चाहिए। ताहम जो अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने अब उस एलामिये के मुतज़ाद अपना बयान जारी करते हुए ये कहा है कि मैंने जस्टिस तारिक मसूद के बयान की मुकम्मल तौर पर, उनके मौक़िफ़ की मुकम्मल तौर पर कैटेगरिकली हिमायत की थी। और साथ साथ अटॉर्नी जनरल यहीं नहीं रुके, उन्होंने जो आप कह सकते हैं चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला, उनकी जो तकर्री है या तैनाती है सुप्रीम कोर्ट में, जो उनकी एलिवेशन है, उसका भी मुतालबा रखा। न सिर्फ मुतालबा रखा बल्कि उन्होंने कहा कि हर सूरत में जस्टिस अतर मिनल्ला जैसे काबिल और दयानतदार जज को इस्लामाबाद में आना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने इस हवाले से भी सवाल रखा कि क्यों उनको इग्नोर किया जा रहा है। अब देखना ये होगा कि अटॉर्नी जनरल के इस मौक़िफ़ के बाद मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अताब बंदयाल क्या मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं, क्योंकि मामला अब काफ़ी ज़्यादा उलझ चुका है। और जस्टिस जो अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने अपने इस ख़त के अंदर ये भी बात भी कही है कि जो नशिस्तें खाली हैं, सिर्फ उन्हीं पर ही जो जजेस की तैनातियाँ हैं या एलिवेशन है वो होनी चाहिए। और इसका आपको एक बैकग्राउंड बता दूँ कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर देखा जाए तो 4 नशिस्तें खाली हुई हैं, 4 जजेस, जिनमें जस्टिस मकबूल बाकर भी शामिल हैं और दीगर जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल, जस्टिस काजी अमीन, ये लोग शामिल हैं। उनके रिटायर होने के बाद 4 नशिस्तें सुप्रीम कोर्ट में खाली हो चुकी हैं। अब उन 4 नशिस्तों पर तो जजेस की तैनाती होना है, लेकिन पहली दफ़ा हुआ है कि जो 5वीं नशिस्त है वो अभी खाली होना है। 14 अगस्त को जस्टिस सजाद अली शाह ने अपनी नशिस्त खाली करनी है, वो रिटायर हो रहे हैं। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस दफ़ा ऐसा किया है इस इजलास के अंदर कि उन्होंने जस्टिस सजाद अली शाह की जो आइंदा आने वाली नशिस्त है खाली होने वाली, उसके हवाले से भी एक नाम प्रपोज़ कर दिया। और दिलचस्प बात इसमें यह भी है कि जस्टिस सजाद अली शाह जिन्होंने रिटायर होना है, वो इस वक्त जुडिशल कमीशन के मेंबर भी हैं और वो अपने रिटायरमेंट पर अपनी जगह किस जज को एलिवेट करेंगे उस पूरे प्रोसेस का हिस्सा भी बन चुके हैं। ये एक ऐसी बात है जिस पर अटॉर्नी जनरल ने भी दबे अल्फाज में अब जो चीफ जस्टिस की इस बात को रद्द किया है और उन्होंने कहा है कि सिर्फ उन्हीं लोगों के नाम प्रपोज होने चाहिए, उन्हीं कुर्सियों पर तैनाती होनी चाहिए नशिस्तों पर जो कि खाली हैं, जबकि इस वक्त ऐसा नहीं है। नशिस्तें 4 खाली हैं, जबकि प्रोपोर्शन जो प्रपोज करदा नाम है, जो नामजद करदा नाम है, वो 5 जजेस के हैं। जी, ये सारा मामला है और इसमें अब जो अटॉर्नी जनरल का मौक़िफ़ था इसको काफ़ी
قریب سے دیکھا جا رہا تھا، انتظار کیا جا رہا تھا کہ وہ کیا موقف اپنائیں گے۔ تاہم ایک بات میری دانش میں یا میری ناقص رائے میں یہ ضرور کہوں گا کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے بھی جو اپنا ایک مبہم سا خط تو ضرور لکھا ہے، انہوں نے کچھ چیزیں یہاں پر اس اعلامیے کے برعکس بیان بھی ضرور کی ہیں، لیکن ابھی بھی جو کوشچن ہے، جو اصل سوال ہے، جو اعلامیے کے اندر بھی آ چکا ہے اور جس کا چیف جسٹس بھی ذکر کر چکے ہیں، وہ ہے معاملہ مؤخر کرنے کا۔ اس حوالے سے اٹارنی جنرل یا بھول گئے یا انہوں نے دانستہ طور پر اس کو نظر انداز کیا اور اس معاملے کو ایڈریس نہیں کیا کہ انہوں نے اگر جو معاملہ ہے مؤخر کرنے کی حمایت کی ہے تو وہ کب کی ہے اور کیوں کی ہے، کس زمن میں کی ہے، اور یہاں پر شاید وہ فیس سیونگ دینا چاہ رہے ہیں ان کے اپنے دوست چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کو۔ تاہم یہ ابھی پری میچور ہے، ابھی جو آفیشیل لیٹر ہے وہ ان کی جانب سے، ان کے آفس کی جانب سے جاری ہوگا تو دیکھیں گے اس میں کیا مزید کوئی اضافہ ہوتا ہے یا وہی جو ہمیں موصول ہوا ہے۔ تو اب جو ڈیولپمنٹس آج تک کی ہو چکی ہیں، اس سے تو بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ہدایت یا ایما پر جاری کردہ جو اعلامیہ تھا وہ حقیقت کے برعکس تھا، حقائق اس میں مسخ کیے گئے ہیں، جو چیزیں اجلاس کے اندر نہیں ہوئیں ان چیزوں کو بھی لکھا گیا ہے، جیسا کہ ہم نے گزشتہ اپنی ویڈیو کے اندر بھی آپ کے سامنے رکھا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا جو اعلامیہ اس میں لکھا گیا ہے کہ جب کنکلوژن ہو چکی ہے، جب سب جو بحث ہے تمام لوگوں کی انپٹ لی جا چکی، اس کے بعد چیف جسٹس نے پروپوز کیا کہ معاملے کو مؤخر کیا جائے، اور اس کے بعد تمام جو 5 لوگ تھے، اکثریت جن کی تھی 9 میں سے، انہوں نے اس معاملے کو مؤخر کرنے کی حمایت کی اور معاملہ مؤخر کر دیا گیا۔ لیکن جو ہم نے آڈیو ریکارڈنگ سنی ہے 2.5 گھنٹے پر مشتمل، اور جو ججز کے بیانات سامنے آئے ہیں، اس کے مطابق چیف جسٹس نے نہ صرف اس طرح کا کوئی وہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں فیصلہ ڈکٹیٹ کروایا، بلکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی گفتگو کے دوران وہ اٹھ کر چلے گئے، اور دونوں جو معزز ججز صاحبان ہیں، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بلاتے رہے اور حیران تھے کہ آخر کیا وجہ ہوئی کہ اچانک سے وہ اٹھ کر چلے گئے، کیونکہ اکثریت نے اس معاملے کو، ان کے جو نام ہیں 5 ان کو مسترد کر دیا ہے، باوجود اس کے فیصلہ نہیں کیا گیا اور چیف جسٹس اٹھ کر چلے گئے ہیں۔ یہ جسٹس سردار طارق مسعود کے بقول ایک غیر جمہوری فعل ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود جو کہ خاموش طبع انسان ہیں، کم بات کرتے ہیں، اور دوسری جانب ہم نے دیکھا ہے کہ عدالت کے اندر بھی ان کے ریمارکس کافی نپے تلے ہوتے ہیں، وہ مجبور ہوئے کہ انہوں نے ایک پبلک لیٹر لکھا اور اس لیٹر کے اندر انہوں نے کافی سخت زبان استعمال کی۔ اتنی سخت زبان تو وہ اپنے فیصلوں میں بھی استعمال نہیں کرتے جتنی انہوں نے اس لیٹر میں کی۔ ہم توقع یہ کر رہے تھے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زبان سخت ہوگی، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہ تو اجلاس کے اندر اتنا سخت موقف انہوں نے لیا، اور نہ ہی ان کے خط کے اندر یہ تاثر ملتا ہے ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے ریجیکٹڈ کا لفظ استعمال کیا ڈس اپروو کی بجائے۔ دوسری جانب جسٹس سردار طارق مسعود جو کہ کافی دھیمے مزاج کے آدمی سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے کافی سخت زبان استعمال کی، اور ہمارے لیے کافی وہ شاکنگ بھی تھی اور سرپرائزنگ بھی تھی، اور اس سے اندازہ یہ ضرور ہوتا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس حد تک گئے ہیں، اس نہج پر انہوں نے پہنچایا ہے معزز جج کو کہ وہ اتنی سخت زبان استعمال کریں۔ اب یہاں پر جو وزیر قانون ہے، ایک جانب تو یہ بات درست ہے کہ وہ حکومت کے نمائندہ ہیں اور ان کا موقف جو ہے اس وجہ سے اتنا یہاں پر معنی نہیں رکھتا، کیونکہ چیف جسٹس نے ان کے موقف پر رلائے نہیں کیا، اٹارنی جنرل کے موقف پر رلائے کیا تھا، اور اٹارنی جنرل نے بھی چیف جسٹس کے اس موقف کی اب مخالفت کر دی ہے۔ لیکن اب یہاں پر یہ بات ضرور کہوں گا کہ جو وزیر قانون ہے اعظم نذیر تارڑ، ان کی جانب سے بھی بیان آنا اب لازمی ہو چکا ہے، وہ بھی کلیئر کریں اور بتائیں کہ اس اجلاس میں آخر ہوا کیا تھا۔ اس کے بعد جو دیگر ممبران ہیں، توقع یہ بھی ظاہر کی جا رہی ہے کچھ حلقوں کی جانب سے کہ جسٹس اعجاز الاحسن بھی ہو سکتا ہے کوئی ایک خط لکھ دیں جس میں وہ ایک دوسری پکچر جو ہے، ایک دوسری سائڈ، دوسرا رخ تصویر کا پیش کریں۔ اب انتظار کر رہے ہیں کہ اس میں آگے مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، آپ کو لمحہ بلمحہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔